बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, वैसे तो हमारे इल्म में ये बात है कि किसी की पीठ पीछे ऐसी बात करना जो उसके इल्म में आए तो उसे नागवार गुज़रे, ये शरन नाजायज़ है, हराम है, इसे गीबत कहते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे मौक़े हैं जहाँ शरीयत मुतहरा जो है वो हमें ये तालीम देती है कि हम एतदाल में रहते हुए, यानी जितनी ज़रूरत है उतनी किसी की गीबत यानी किसी की बुराई जो है वो लोगों के सामने कर सकते हैं। और ऐसे बहुत से मौक़े हैं। एक शख्स है, वो आदतन लोगों के सामने गुनाह करता है, ठीक है। मिसाल के तौर पर वो प्रैंक करता है और लोगों का दिल दुखाता है, हंसी मजाक करता है। बहुत से लोग इसको पॉजिटिव लेते हैं, लेकिन दर हकीकत दिल दुखाना ये एक हराम काम है। अब अगर कोई शख्स ऐसे अफराद का तज़किरा करते हुए ये कहे कि यार ये लोगों को बहुत सताते हैं, तो ये गीबत नहीं है। वजह ये कि वो एलानिया तौर पर इस तरह का गुनाह करते हैं। तो जो शख्स एलानिया गुनाह करता हो तो उसके इस गुनाह का इजहार करने में शरीयत मुतहरा मना नहीं करती। इसी तरीके से किसी शख्स से नुकसान पहुँचने का अंदेशा हो तो आप मुतले कर सकते हैं ताकि दूसरे लोग जो हैं उस शख्स के ज़रर से महफूज रह सकें। मसलन अगर आप मार्केट में जाते हैं और एक दुकानदार आपको ये कहता है कि फ़लाँ शख्स जो है वो चीटर है, या आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और वो ये बताता है कि ये शख्स जो है वो धोखेबाज है और गलत तरीके से काम करता है, आपने इससे बचना है। तो इस सूरत के अंदर शरीयत मुतहरा इजाज़त देती है कि अगर ज़रर से बचाना मकसूद हो तो आप किसी की बुराई पीठ पीछे बयान कर सकते हैं, लेकिन एतदाल रखना बहुत ज़रूरी है। इसके अंदर होता ये है कि बसा औक़ात किसी के लिए दिल में बुग़्ज़ होता है और इंसान जितनी ज़रूरत होती है उससे ज़्यादा उसकी बुराई बयान करता है, तो कल बरोज़ क़यामत इस पर जवाबदेह होना होगा। और ये जो इजाफ़ी बुराइयाँ बयान करना है ये गीबत के ज़ुमरे में आएगा और यही हराम और गुनाह कबीरा है। इसी तरीके से अगर किसी के साथ कोई मामला करना है या सफ़र करना है, मिसाल के तौर पर रिश्तों के मामलात जो हैं वो इसके अंदर सर फ़हरिस्त आते हैं। अगर आपसे किसी ने राय मांगी है कि फ़लाँ शख्स के बारे में क्या राय है, हमारे घर उसका रिश्ता आया है या हम उसके यहाँ रिश्ता करना चाहते हैं, तो बेहतर ये है कि उसके मामलात जितनी ज़रूरत है उतना बयान कर दिया जाए। मसलन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबिया तशरीफ़ लाईं और उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके फ़लाँ दो सहाबी, उनका पैगाम आया हुआ है, उनके बारे में आप क्या फ़रमाते हैं? तो आपने फ़रमाया कि एक तो मुफलिस हैं और जो दूसरे हैं वो अपनी बीवी को मारते हैं। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जो हकीकत थी वो बयान कर दी। अब इसके बाद सामने वाले पर डिपेंड करता है कि वो उसे इख्तियार करते हैं या नहीं करते। तो इसी तरीके से जब कभी रिश्ते का कोई मामला हो तो हमें जो है वो इस अंदाज़ से बयान करने की इजाज़त है। इसी तरीके से जब किसी मुफ्ती साहब से किसी शख्स के बारे में फ़तवा लेना हो, मसलन हमने किसी के साथ पार्टनरशिप की और हमारा जो पार्टनर है उसके चंद अयूब हैं जिन्हें बता करके हम सही सूरत हाल वाज़े कर सकते हैं ताकि मुफ्ती साहब जो है उसका शरई हुक्म बयान कर सकें, तो शरीयत ने यहाँ भी इजाज़त दी है कि हम जो है उन्हें मुकम्मल तफसील बता सकते हैं और यही मामला काजी के पास भी है। अच्छा, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनका बराह रास्त नुकसान नहीं होता, लेकिन किसी ज़ाविये से उनके नुकसान का असर पहुंच सकता है। मसलन कोई शख्स गवाही देता है कोर्ट के अंदर काजी के सामने और उन गवाहों की जांच पड़ताल की जाए, ठीक है, तो उनके बारे में अगर कोई ऐब है तो वो बयान किया जा सकता है। मसलन अगर किसी गवाह के बारे में तफ्तीश की जा रही है और हमसे पूछा जाता है कि जनाब ये फ़लाँ शख्स ने जो है वो गवाही दी है, आप उसके बारे में क्या कहते हैं? अगर वो शख्स गलत बयानियाँ करता हो या उसमें और कोई इस तरह का मामला हो जिससे गवाही मुतासिर हो सकती हो, वो चीटर शख्स हो, तो हम उसके बारे में ये बता सकते हैं। इसी तरीके से कोई शख्स है वो जुल्म कर रहा है और हम किसी ऐसे शख्स के पास जाते हैं जो हमें उस जुल्म से बचा सकता है, तो वहाँ जा कर के हम ये बता सकते हैं कि फ़लाँ शख्स ने ये जुल्म किया है। हालांकि पीठ पीछे बुराई ज़रूर है, लेकिन शरीयत मुतहरा इजाज़त देती है ताकि हम अपने आप को ज़रर से बचा सकें। अच्छा, एक मामला होता है किसी के तारुफ़ देने का। मसलन कोई शख्स है वो ऊंचा सुनता है, अगर उसका तारुफ़ देना हो
اور کوئی تعارف مل نہ رہا ہو یا ہم ویسے سمجھا نہ سکتے ہوں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو اونچا سنتا ہے اس کی ہم بات کر رہے ہیں. حالانکہ بظاہر تو یہ عیب ہے، لیکن چونکہ تعارف دینا ہے اور کوئی طریقہ کار اگر نہ ہو تو اس انداز سے جو ہے وہ کسی کا تعارف دیا جا سکتا ہے. لیکن اگر یہ معاملہ دل آزاری تک پہنچ جائے تو شریعت مطہرہ اس کی بالکل اجازت نہیں دیتی ہے. اور ایک اور آخری طریقہ کار ہے، وہ یہ ہے کہ کسی شخص کو گناہ سے بچانا ہو. مثال کے طور پر گھر کے اندر ایک بھائی دوسرے بھائی کی کوئی بات سرپرست کو بتاتا ہو، والد صاحب کو بتا دے یا والدہ کو بتا دے کہ ہمارا فلاں بھائی یا بہن جو ہے اس میں یہ برائی پائی جاتی ہے، اور یہ بتانے کا مقصد یہ ہو تاکہ اس برائی کا سد باب کیا جائے، اسے اس برائی سے روکا جائے، اس کی تربیت کی جائے. تو شریعت مطہرہ پیٹھ پیچھے اس طرح جو ہے وہ عیب بیان کرنے کی اجازت دیتی ہے. لیکن یہ یاد رکھیے، ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ جو کسی کی پیٹھ پیچھے ایسی بات کرنا جو اسے اس کے علم میں آنے پر ناگوار گزرے، یقین جانیے کہ اگر یہ بلا ضرورت ہو تو یہ بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے. کسی کے کپڑے پھاڑ دینا جو ہے وہ اتنا برا نہیں ہے جتنا پیٹھ پیچھے اس کی غیبت کر کر اور اس کی عزت کو تار تار کر کر اس کے دل کو اذیت پہنچانا ہے. یاد رکھیے کہ قرآن پاک میں اسے جو تشبیہ دی گئی ہے وہ یوں دی گئی ہے کہ اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا، کیا تم میں سے کوئی شخص اس بات کو پسند کرے گا وہ اپنے مردار بھائی کا گوشت کھائے؟ یہ تشبیہ کیوں دی گئی ہے؟ ناظرین، یہ تشبیہ اس لیے دی گئی ہے کہ مومنین آپس میں بھائی بھائی ہیں، ٹھیک؟ اب اگر پیٹھ پیچھے کسی کی برائی کی جاتی ہے نا تو اسے ڈیفنس کرنے کا موقع نہیں ملتا، اسے اپنی وضاحت کرنے کا موقع نہیں ملتا. یہ بالکل اسی طریقے سے ہے جیسے کسی شخص کا انتقال ہو گیا ہو اور اس کے بعد سامنے والا اس مرحوم کے ساتھ، اس انتقال کرنے والے شخص کے ساتھ کچھ بھی کرے، وہ کوئی جواب نہیں دے سکتا. بالکل اسی طریقے سے جس کی پیٹھ پیچھے برائی کی جاتی ہے وہ سامنے موجود نہیں ہوتا، وہ اپنے حق ہونے میں یا اس وضاحت کے حوالے سے کوئی بات نہیں کر سکتا، تو گویا کہ وہ بے بس ہے. اور ایسے وقت میں اس کی عزت کو تار تار کرنا یہ ایک بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے. اور یاد رکھیے کہ بعض اوقات تو لوگ ایسا کرتے ہیں کہ کسی شخص میں کوئی عیب نہیں ہوتا، اس کے باوجود وہ بہتان لگاتے ہیں. یہ گھروں میں عام طور پر ہوتا ہے کہ کوئی شخص کسی دوسرے سے بدظن کرنا چاہتا ہو. غور کرنا چاہیے، بسا اوقات وہ عیب نہیں ہوتا لیکن وہ بتا دیا جاتا ہے کہ یوں ہوا تھا، حالانکہ حقیقت کے خلاف ہے. حقیقت کے موافق بھی ہے نا، تب بھی بلا ضرورت یہی غیبت ہے. صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ غیبت کیا ہے، آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم ایسی بات کرو کسی اپنے بھائی کے پیٹھ پیچھے جو اسے ناگوار گزرے. اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر وہ بات اس میں موجود ہو، فرمایا جب تو یہ غیبت ہے، اور اگر موجود نہ ہو تو بہتان ہے. تو بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے کون سی غلط بات کہی ہے، وہ بات اس میں فلاں میں موجود تو ہے. ارے صاحب، یہی غیبت ہے کہ کوئی شخص جس میں برائی پائی جاتی ہو اور آپ اس کی پیٹھ پیچھے اس کی برائی کر کر عزت کو اچھال رہے ہیں، یہی تو غیبت ہے. اور یہ گناہ کبیرہ ہے. جس طرح غیبت کرنا حرام ہے تو بیجا غیبت سننا بھی حرام ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ جب برائی کو ہوتا ہوا دیکھو تو اس کو اپنے ہاتھ سے روک دو، منع کر دے فوراً کہ ہمارے سامنے کسی تیسرے کی غیبت نہ کرو، چاہے دوستوں کی گیدرنگ کیوں نہ ہو، چاہے خاندان کے اپنے ہی بظاہر کیوں نہ ہو، کیوں ہم بظاہر اپنوں کی وجہ سے گناہ کا انبار اٹھائیں. یاد رکھیے کل بروز قیامت ہم نے اپنے عمل کا جواب دینا ہے. آج اگر آپ ان کو روک دیتے ہیں وقتی طور پر برا ضرور لگے گا، لیکن یہ ان کے اور ہمارے اپنے لیے بہتر ہے، اور کل بروز قیامت پتہ چلے گا کہ ہمارا یہ فیصلہ کتنا اچھا ثابت ہوا. اور آخر میں ایک اور بات ذہن نشین رکھیے کہ جو لوگ فساد پھیلانے کے لیے، یہ بات ذہن نشین رکھیے کہ جو لوگ فساد پھیلانے کے لیے پیٹھ پیچھے برائیاں کرتے ہیں، اسے چغلی کہتے ہیں، اور یہ اور بھیانک ہے. اس کا نتیجہ بعض اوقات دو خاندانوں میں جدائی، دو دوستوں میں جدائی، دو محبت کرنے والوں میں جدائی، دو بھائیوں میں جدائی، دو بہنوں میں جدائی. اور یہ طریقہ کار ایک مومن کو زیبا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اچھی صفات سے متصف کامل مسلمان بنائے. رحم فرما میرے مولا.